अस्सलामुअलैकुम। हिस्ट्री स्ट्राइवर्स शाहिद की तरफ से एक नई और दिलचस्प इस्लामिक वीडियो के साथ हाजिर हैं। हज़रत मालिक बिन दिनार से मनकूल है कि आप बसरा की गली में चल रहे थे। आपके पास से बादशाह की एक लौंडी गुजरी, उसके साथ उसके खिदमत गुजार और ग़ुलाम भी थे। जब आपने उसकी आहट सुनी तो उसकी तरफ मुड़कर देखा। आपने उसकी चमक दमक देखी, शक्लो शुबाहत देखी और उसकी हालत ज़ार को बखूबी देखा। याद रहे कि इस्लाम में लौंडी को देखना जायज़ है। तो हज़रत मालिक बिन दिनार ने पुकार कर फरमाया, ए लौंडी, क्या तुझे तेरा आका फ़रोख्त करेगा? जब ये बात लौंडी ने आपके मुंह से सुनी तो उनकी तरफ देखा। एक फटा पुराना चोगा लेकिन शक्लो सूरत खूबसूरत थी और अल्लाह ताला की तरफ से एक अजीब इत्मीनान उनके चेहरे से झलकता था। लौंडी ने नौकरों से कहा कि मेरी सवारी को रोक दो। उन्होंने सवारी को रोक दिया। लौंडी ने अपने सर को घुमाया और कहने लगी, ऐ शेख, अपनी बात ज़रा मेरे सामने फिर से दोहराओ। आपने फरमाया, क्या तेरा आका तुझे फ़रोख्त करेगा? वो कहने लगी, अगर मेरा मालिक मुझे फ़रोख्त भी करे तो क्या तेरे जैसा मुझे ख़रीद भी सकता है? तो मालिक बिन दिनार को ग़ुलामों ने घेरे में ले लिया। आपने फरमाया, मेरे रास्ते से हट जाओ, मैं तुम्हारे साथ खुद चला जाता हूँ। और इस तरह आप उनके साथ चल पड़े हत्ता कि उसके महल तक आन पहुँचे। तो महल के मुलाजमीन लौंडी के लिए उठ खड़े हुए और वो अंदर दाखिल हो गई। हज़रत मालिक महल के दरवाजे पर तन्हा रह गए। तो लौंडी जब अपने आका के पास आई तो कहने लगी, ऐ मेरे आका, क्या मैं आपको एक अजीब बात ना बताऊं? बादशाह ने कहा, ऐ हसीना, बताओ वो कौन सी बात है? ऐ मालिक, मुझे एक बूढ़ा फ़कीर मिला जिसने एक पुराना चोगा पहन रखा था। उसने मेरा हुस्न जमाल और ग़ुलाम देखे हैं और मेरी शक्ल सूरत ने उसको हैरान कर दिया है। उसने मुझे कहा कि मैं तुम्हें तुम्हारे आका से ख़रीद लूँगा, तुम्हें वो फ़रोख्त करेगा या नहीं? बादशाह ने इस बात पर एक ज़ोरदार कहकहा लगाया और कहा, बर्बाद हो जाए वो शख्स। कहाँ है वो शख्स? वो कहने लगी, मैं उसे साथ लाई हूँ। इस वक्त वो महल के दरवाजे पर खड़ा है। आका ने कहा, इसको मेरे सामने पेश किया जाए। तो हज़रत मालिक बिन दिनार तशरीफ़ लाए तो वो नौजवान आपको पहचान ना सका। जब आप उसकी मजलिस में दरवाजे पर रुके तो देखा कि वो घर मुख्तलिफ कालीनों और तकियों से आरास्ता था और महल का मालिक एक ऊंचे से तख्त पर बैठा था। जब मालिक बिन दिनार इस आदमी की तरफ देखने लगे तो इस पर बादशाह ने कहा, ऐ शेख, तुम्हें क्या हो गया है? अंदर आ जाओ। मालिक बिन दिनार ने कहा, मैं उस वक़्त तक अंदर नहीं आऊँगा जब तक तुम इन कालीनों को उठा नहीं देते और इसके फितने को मुझसे दूर नहीं कर देते। मैं उस वक़्त तक इसकी तरफ देखूंगा भी नहीं और ना ही इस पर पाँव रखूंगा। ये है अल्लाह के वली की शान। अल्लाह ताला ने मालिक महल के दिल में उनकी हैबत तारी कर दी और उसने मुलाजमीन को कालीन उठाने का हुक्म दिया और संगे मरमर का फर्श नजर आने लगा और ख़ुद मालिक महल भी एक कुर्सी पर बैठ गया। ऐ शेख, जहाँ जी चाहे वहाँ बैठ जाइए। आपने कहा, अल्लाह की कसम नहीं, जब तक तू इस कुर्सी से नहीं उतरेगा मैं इस संगे मरमर पर नहीं बैठूंगा और ना ही मैं अंदर दाखिल होऊंगा। तो ये शख्स संगे मरमर पर बैठ गया और हज़रत मालिक बिन दिनार भी उसके साथ बैठ गए। मालिक महल ने कहा, ऐ शेख, कहो यहाँ किस काम से आए हो? मालिक बिन दिनार ने कहा, लौंडी खरीदने आया हूँ। मालिक महल ने कहा,
کیا تمہارے پاس اتنی دولت ہے کہ تم اس کو خرید سکو؟ فرمایا اس کی قیمت کیا ہے؟ مالک محل نے کہا اس کی شان و قدر، اس کی منزلیت اتنے 1000 دینار ہے۔ حضرت مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا خدا کی قسم میرے نزدیک تو یہ کھجور کی 2 گٹھلیوں کے برابر حیثیت بھی نہیں رکھتی۔ آپ کی یہ بات سن کر مالک محل ہنس پڑا اور وہ لونڈی بھی ہنس پڑی، اور دوسری لونڈیاں اور غلام جو پردے کے پیچھے تھے سب ہنس پڑے۔ حضرت مالک بن دینار نے پوچھا کس وجہ سے ہنسے ہو؟ مالک محل نے کہا تمہارے نزدیک اس کی اتنی کم قیمت کس وجہ سے ہے؟ حضرت مالک نے فرمایا اس لیے کہ اس کے اندر کے عیب بہت ہیں۔ مالک مکان نے کہا اس کے عیب تمہیں کس نے بتائے؟ حضرت مالک بن دینار نے کہا میں اس کے ایسے عیب جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ بادشاہ نے کہا مجھے بتلاؤ۔ تو مالک بن دینار عرض کرنے لگے اگر یہ عطر نہ لگائے تو یہ اس کی رونق نہ رہے، اگر مسواک نہ کرے تو منہ سے بدبو آنے لگے، اور غسل نہ کرے تو میلی کچیلی ہو جائے، کنگا نہ کرے تو جوئیں پڑ جائیں، اگر کچھ عمر بڑھ جائے تو بوڑھی ہو جائے، اس کو بخار بھی آتا ہے، تھوک، بلغم، ماہواری، پاخانہ اور دوسری کئی مصیبتیں ہیں، اور شاید یہ تمہیں نہیں چاہتی مگر اپنے نفس کے لیے، اور تم سے محبت نہیں کرتی مگر اپنے فائدے کے لیے۔ یہ اپنے عہد کو پورا کرنے والی نہیں، یہ تمہاری محبت اور معاہدے میں صادق بھی نہیں۔ یہ تیرے بعد جس کی ملکیت میں جائے گی اسے تیری طرح ہی دیکھے گی۔ میرے پاس اس لونڈی سے بہتر لونڈی ہے، وہ کافور کے خمیر سے بنی ہے، اس کا لباب کڑوے پانی میں ڈالا جائے تو پانی پاکیزہ ہو جائے، اگر میت سے کلام کرے تو میت بھی اٹھ کر بول پڑے، اگر سورج کے سامنے اس کی کلائی آ جائے تو سورج بے نور ہو جائے۔ اس جسم کو پورے سلیقے سے سجایا گیا ہے جو کستوری کے باغوں میں پروان چڑھی ہے اور جنت کے تسنیم کے چشموں سے آبدار اور چمک رہی ہے۔ اس کی کیفیت کبھی خستہ نہیں ہوگی اور اس کی حالت کبھی بدلے گی نہیں، اس کا وقت کبھی پیچھے نہیں رہے گا، اس کی محبت کبھی تبدیل نہیں ہوگی۔ تو مالک محل نے کہا خدا کی قسم وہی حیثیت میں بڑی ہے جس کی آپ نے خوبیاں بیان کی۔ میرا اللہ آپ پر رحمت فرمائے، آپ مجھے بتائیں کہ اس کی قیمت کیا ہے؟ حضرت مالک نے فرمایا معمولی سی محنت ہے کہ رات میں اپنی ایک گھڑی فارغ کر کے اٹھو خالصتاً اپنے پروردگار کے لیے اور 2 رکعتیں ادا کیا کرو۔ جس وقت کھانا اپنے سامنے رکھو تو بھوکے کو یاد کیا کرو اور اپنی خواہش کے بجائے اس کو ترجیح دیا کرو، اور جب راستے پر چلو تو پتھر اور کانٹے اٹھا دیا کرو، اور اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے منور کیا کرو، اور اپنی زندگی کے ایام معمولی سی روزی پر بسر کرو، اور اس غفلت سے توجہ ہٹا لو۔ دنیا میں قناعت پسندی سے زندگی گزارو اور آخرت میں جنت میں زندگی گزارو۔ اس بات پر مالک محل پکار اٹھا کہ اے کنیز، اے میری لونڈی، تو کیا کہتی ہے کہ جو حضرت مالک بن دینار نے کہا وہ ٹھیک ہے؟ تو لونڈی بولی بالکل ٹھیک کہا، یہی اصل زندگی ہے اور ہم سب غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ حضرت خالد بن دینار کے چہرے پر ایک خوشی نمودار ہوئی۔ ادھر بادشاہ نے اپنی ساری کی ساری سلطنت غریبوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا اور اپنی لونڈی سے کہا کہ جا، آج تو آزاد ہے۔ اور کہا جاتا ہے کہ اس کے بعد اس بادشاہ نے فقیری کی زندگی گزاری اور وہیں اس کی موت واقع ہوئی۔ تو آج کے اس دلچسپ
واقعے سے